Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. I hope you all are fine. Student, I am your English teacher Miss Maria Majid. Today I am going to teach you lesson number 1 of grade 6, the best advice I ever had. So take out your book and open page number 11. Lesson 1, the best advice I ever had. एडवाइस मीन नसीहत करना. द बेस्ट एडवाइस आई एवर हैड मीन्स कि मुझे जो सबसे बेहतर नसीहत हुई. स्लाइटली अडोप्टेड फ्रॉम एन एसे बाय कोनराड एडिनावर. द बेस्ट एडवाइस आई एवर हैड लेसन जो है वो कोनराड एडिनावर का एसे है, वहाँ से लिया गया है. सो स्टूडेंट लेट्स स्टार्ट द लेसन. In this extract, Konrad Adenauer, who became Chancellor of Federal Republic of Germany in 1949, इस एक्सट्रैक्ट में एक्सट्रैक्ट कहते हैं किसी ऐसे से किसी लेसन से लिए हुए हिस्से को. इस एक्सट्रैक्ट में कोनराड एडिनावर जो कि 1949 में जर्मनी के चांसलर बने, राइट्स अबाउट द काउंसिल दैट गाइडेड हिम इन हिज लॉन्ग एंड सक्सेसफुल करियर. अपनी उस नसीहत के बारे में लिखते हैं जिसने उनकी एक लंबे मगर कामयाब तर्ज ज़िंदगी में उनकी रहनुमाई की. द एडवाइस वॉज गिवन टू हिम बाय हिज फादर. और ये एडवाइस उन्हें उनके फादर से मिली थी. यानी इस एक्सट्रैक्ट में स्टूडेंट इन शॉर्ट के कोनराड एडिनावर जो है वो 1949 में जर्मनी के चांसलर बने और उन्हें उनके फादर ने एक नसीहत की थी जिसकी वजह से उन्हें अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा गाइडेंस मिली. तो देखते हैं सेकेंड पैराग्राफ में कि वो नसीहत क्या थी. दिस काउंसिल रैंग कॉन्स्टेंटली इन माई एयर्स व्हेन आई वॉज अ बॉय. जब मैं एक बॉय था, जब मैं एक छोटा लड़का था, तो ये नसीहत हर दम मेरे कानों में गूंजती रहती थी. काउंसिल मीन नसीहत, एडवाइस. कॉन्स्टेंटली मीन हर दम. गो द लास्ट माइल एंड एन्जॉय इट. आखिरी लम्हे तक काम करो और लुत्फ़ उठाओ. उनके फादर की नसीहत क्या थी कि गो द लास्ट माइल एंड एन्जॉय इट, यानी कि जब तक तुम अपना काम मुकम्मल नहीं कर लोगे तुम्हें मुकम्मल खुशी हासिल नहीं होगी. अपना काम मुकम्मल करने पे ही आपको मुकम्मल हैप्पीनेस हासिल होती है. तो उनकी इस गो द लास्ट माइल एन्जॉय इट के मीनिंग ये थे. इट हैज़ स्टेड विद मी एवर सिंस. और कोनराड एडिनावर कहते हैं कि ये उनके फादर की नसीहत हमेशा उनके साथ रही. स्टे मीन रहना. कम्फर्टेड मी इन डिफ़िकल्ट टाइम. और मुश्किल वक्त में मुझे तसल्ली दी. कम्फर्ट में तसल्ली देना और मुश्किल वक्त में मुझे तसल्ली दी. एंड ब्रोड मी मोमेंट ऑफ डीप कंटेंटमेंट. और मुझे शदीद तस्कीन के लम्हात गहम पहुँचाए. मोमेंट मीन लम्हात एंड कंटेंटमेंट मीन तस्कीन. इट केम फ्रॉम माई फादर हु हैड गेन्ड इट थ्रू एक्सपीरियंस. ये नसीहत जो है उन्हें उनके फादर से मिली थी जिन्होंने इसे अपने एक्सपीरियंस से यानी अपने तजुर्बे से पाया था. एज अ यंग सोल्जर, एक सिपाही के तौर पर, ही डिड हिज ड्यूटी सो वेल दैट ही वॉज मेड एन ऑफिसर ऑन द बैटल फील्ड. उन्होंने एक सिपाही के तौर पर, एक सोल्जर के तौर पर काम किया और अपनी ड्यूटी, अपने फ़राइज़ बहुत अच्छे तरीके से अंजाम दिए, जिसकी वजह से उन्हें मैदान जंग में ऑफिसर बना दिया गया. फिर बैटल फील्ड मीन मैदान जंग. ये कोनराड एडिनावर अपने फादर के बारे में बता रहे हैं कि उनके फादर जो थे उन्होंने एक सिपाही के तौर पर काम किया और वहाँ पर अपनी ड्यूटी उन्होंने बहुत अच्छे से अंजाम दी, जिसकी वजह से उन्हें एक ऑफिसर बना दिया गया मैदान जंग में. इन द प्रशियन आर्मी एंड ऑलमोस्ट अनहर्ड ऑफ अचीवमेंट. प्रशियन आर्मी यानी कि एक ऐसी फ़ौज जहाँ पर कामयाबी पाना नामुमकिन सी बात थी, वहाँ पर उन्हें कामयाबी मिली, यानी उन्हें एक सोल्जर से ऑफिसर बना दिया गया. अनहर्ड मीन नाकाबिल कबूल एंड अचीवमेंट मीन कामयाबी. लेटर एज अ लो कोर्ट किलर ही वर्क हार्ड एंड वेल. उसके बाद इन्होंने एक लो कोर्ट किलर के तौर पर भी काम किया और बहुत सख्त मेहनत की और बहुत अच्छा काम किया. अर्नड आ फ्री कॉन्शियंस. और अपनी दिल की ज़मीर की गवाही के मुताबिक काम किया. एंड सो एट होम वॉज अ रिलैक्सड एंड कंटेंटेडमेंट. और वो हमेशा घर पर भी रिलैक्स और कंटेंटेड यानी कि मुतमईन रहते थे. हैप्पीनेस टू हिम वॉज सिंपली वर्क्स ग्रेटेस्ट बाय प्रोडक्ट. खुशी उनके नज़दीक काम करने का एक जुज़वी हिस्सा थी. ओनली व्हेन यू हैव डन योर फुल ड्यूटी ही सेड आर यू कम्प्लीटली हैप्पी. वो कहते थे कि जब तुम अपना काम मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर लो तभी मुकम्मल खुशी हासिल होती है. डेट इज़ वॉट ही मेंट बाय गोइंग द लास्ट माइल. आखिरी लम्हे तक काम करने से उनका ये मतलब था. लाइक मोस्ट यंगस्टर, दूसरे नौजवानों की तरह, यंगस्टर मीन नौजवान, दूसरे नौजवानों की तरह, आई वुड हैव मच प्रेफर्ड प्लेइंग बोल्ड कॉन्जुगेटिंग लैटिन वर्ब्स. दूसरे नौजवानों की तरह मैं भी लातीनी अफ़आल की हालतों का बयान पढ़ने के बजाय गेंद से खेलने को तरजीह दिया करता था. प्रेफर्ड मीन तरजीह देना.
بٹ فادر انسسٹڈ دیٹ ماسٹرنگ مائی اسٹڈیز واز مائی چیف ڈیوٹی. لیکن فادر نے مجھے اصرار کیا کہ تعلیم میں مہارت حاصل کرنا ہی میرا پہلا فرض ہے. انسسٹ مین اصرار کرنا، ماسٹرنگ مہارت حاصل کرنا، چیف مین مین پہلا یا اہم. کانسنٹریٹ ہی ارج می انہوں نے مجھے مجبور کیا، انہوں نے مجھے اصرار کیا کہ کانسنٹریٹ کرو یعنی کہ توجہ دو. his pointed beard bristling with earnestness ان کی داڑھی میں سنجیدگی کی جھلک تھی. beard mean داڑھی and earnestness mean سنجیدگی. do not let yourself be diverted وہ کہتے تھے کہ اپنے ذہن کو تقسیم نہ ہونے دو. diverted mean توجہ ہٹ جانا. until you are finished جب تک تم اپنی منزل حاصل نہ کر لو. اس کے فادر کہتے تھے کہ جب تک تم اپنا منزل حاصل نہ کر لو اپنے ذہن کو تقسیم نہ ہونے دو. thanks to his insistence ان کے اس اصرار کا شکریہ. insistence میں اصرار. I did well in school اور میں نے اسکول میں نمایاں مقام حاصل کیا. At the University of Munich, my clear duty was to complete my studies as soon as possible in order to help support the family. Konrad Adenauer کہتے ہیں کہ میونک یونیورسٹی میں میرا پہلی ڈیوٹی اپنی تعلیم کو، اپنی اسٹڈی کو جلد از جلد مکمل کرنا تھا تاکہ میں اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکوں. as soon as possible میں جتنی جلدی ممکن ہو سکے. night after night یعنی کہ ہر رات I studied a law book by the light of a petroleum lamp. ہر رات میں لالٹین کی روشنی میں قانون کی کتاب پڑھا کرتا تھا. when I felt absolutely had to go to sleep لیکن جب مجھ پر مکمل طور پر نیند طاری ہو جاتی I would remember my father's advice تو مجھے اپنے فادر کی نصیحت یاد آ جاتی and carry on اور میں اپنا کام جاری رکھتا. but how could I go the last mile every night لیکن ہر رات میں اپنا کام مکمل نہیں کر سکتا تھا. تو اسٹوڈنٹ آج کے لیے اتنا ہی. ہاف لیسن آئی ول ڈیلیور ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر سے ڈیفیکلٹ ورڈس کو پروناؤنس کر لیتے ہیں. ایڈوائس مین نصیحت کرنا. ایکسٹریکٹ کسی سبق سے، کسی ایسے سے لیا ہوا حصہ. چانسلر صدر اعظم. کاؤنسل ایڈوائس نصیحت. کریئر طرز زندگی. کانسٹنٹلی ہر دم. اسٹے رہنا. کمفرٹ تسلی دینا. کنٹینٹمنٹ تسکین. بیٹل فیلڈ میدان جنگ. انہرڈ ناقابل قبول. اچیومنٹ کامیابی. کانشینس دل کی گواہی یا ضمیر. کنٹینٹڈ مطمئن. ینگسٹر نوجوان. پریفرڈ ترجیح دینا. کونجوگیٹنگ لاطینی افعال کی حالتوں کا بیان. انسسٹ اصرار کرنا. ماسٹر مہارت حاصل کرنا. کانسنٹریٹ توجہ دینا. بیئرڈ داڑھی. برسلنگ یعنی کہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا گروم وغیرہ کے داڑھی کے بال جو تھوڑے سے ہارڈ ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں برسلنگ، اس میں ٹی سائلنٹ ہوگا. ارنیسٹنیس سنجیدگی. ڈائیورٹیڈ توجہ بدلنا. انسسٹنس اصرار. نائٹ آفٹر نائٹ ہر رات. ایبسلوٹلی پوری طرح. پورسلین بس. اوکے اسٹوڈنٹس، ناؤ آپ کا ہوم ورک، ہوم ٹاسک یہ ہے کہ آپ اس چیپٹر کی، اس ہاف چیپٹر جو میں نے آج آپ کو پڑھایا ہے اس کی تھرولی ریڈنگ کریں اور اس کے ڈیفیکلٹ ورڈس کو بار بار پڑھیں، ان کے میننگ کو نوٹ ڈاؤن کریں اور انہیں میمورائز کریں اور اس کی سمری لکھنے کی اپنی ورڈنگ میں کوشش کریں. یعنی کہ جو میں نے آپ کو لیسن پڑھایا ہے اس کو اپنے ورڈز میں لکھنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ میں آپ کو زوم ایپ کی کلاس پہ سمری لکھنا بتاؤں گی کہ وہ کس طریقے سے لکھی جاتی ہے. اوکے اسٹوڈنٹ، تھینک یو. آئی ہوپ کہ آپ کو لیسن سمجھ آیا ہوگا. اللہ حافظ.